बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। नताशा को लवाहिकीन की जानिब से मुआफ़ करने के बावजूद भी सज़ा हो सकती है। ये कैसे मुमकिन है? ऐसा क्यों हो रहा है? और उसके अलावा सरकार अब इस जो मामला है नताशा, इसमें कूद पड़ी है। अब सरकार के कूदने के बाद अब नताशा के लिए मज़ीद मुश्किलात हो सकती हैं। कहा यह जा रहा है कि सज़ा तो होगी, और सिर्फ नताशा को नहीं होगी, उनके शौहर को भी हो सकती है। इस पर हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। बार बार रिकैप: 19 अगस्त 2024 कारसाज सर्विस रोड नताशा, जिसने 2 इंसानों की जान ली और उसके अलावा मुतअद्दिद गाड़ियों को नुकसान पहुंचाया। मुतअद्दिद अफराद इस वाक़े में ज़ख्मी हुए। एक ज़ख्मी कई दिन तक ज़ेरे इलाज रहा, उनकी हालत तशवीशनाक भी रही। ये पुलिस की जानिब से बताया गया, अस्पताल ज़राए की जानिब से बताया गया। इब्तिदा में नताशा ने जो ढोंग रचाया, जो ड्रामा बनाया, उसमें ये बताया गया कि भाई जहनी मरीज़ा हैं, लेकिन डॉक्टर चुनी लाल की वो रिपोर्ट आई जिसमें उन्होंने बताया कि नहीं भाई, ये जहनी मरीज़ा नहीं है। और इन्होंने कोई भी ऐसा सबूत फराम नहीं किया जिससे ये अंदाज़ा लगाया जा सके या जो इनके दावे को साबित करे कि इनका कोई इलाज चला है किसी भी वक्त। तो ये भी बताया गया डॉक्टर चुनी लाल की रिपोर्ट में। उसके बाद मुतअद्दिद बातें सामने आई कि भाई देखें इन्होंने, और उसके बाद फिर जो पहला इल्ज़ाम मौके पर लोगों की जानिब से लगाया गया वो ये था कि नताशा नशे में धुत थी। और उसके बाद इसकी तस्दीक 8 रोज़ बाद आने वाली मेडिकल रिपोर्ट में हुई। इससे पहले ही पता चल गया था, सहाफ़ियों को ये बता दिया गया था कि इनके जो सैंपल्स हैं उनमें ये पता चला है कि इन्होंने आइस, जी हाँ, आइस इस्तेमाल किया हुआ था। और उसके बाद नताशा पर एक और मुकदमे का इंदराज हो जाता है। लेकिन इतने में हमारे सामने ये ख़बर आती है कि नताशा और उसके अलावा जो नताशा ने जिन लोगों की जान ली उस फैमिली में, यानी आमना आरिफ की फैमिली, उनके जो मामलात हैं वो तय पा जाते हैं। उसके बाद ये होता है कि जो ख़बर आ जाती है हमारे सामने कि एनओसी जमा करवाया जाता है अदालत में कि नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, यानी हमें कोई एतराज़ नहीं होगा, हम अल्लाह की रज़ा की खातिर नताशा को मुआफ़ करते हैं। ये कहा जाता है आमना की फैमिली की जानिब से। हमारे सामने जो ख़बर आती है वो ये होती है कि नताशा और जो आमना आरिफ की फैमिली है उसमें 5.5 करोड़ रुपए की जो दियत है वो दी गई है। उसके बाद ये मामलात ऐसे तय हुए हैं। उसके बाद हम कुछ और चीज़ें देखते हैं। मिसाल के तौर पर यह भी बताया जाता है कि आमना के किसी रिश्तेदार को मुलाजमत दी जाएगी और ये तमाम तर सिलसिला जारी रहेगा। तो ये मामला इतना सादा है नहीं जितना हमें बताया गया। अब उसके बाद फिर हम ये ख़बर सुनते हैं कि नताशा की ज़मानत मंजूर हो जाती है। इससे पहले जो नताशा की सहूलियात वाली ख़बर वो हमारे सामने आती है कि भाई मोहतरमा चॉकलेट्स खाती हैं, मोहतरमा अचार खाती हैं, मोहतरमा यानी जो चाहे मंगवा सकती हैं जेल में। मोहतरमा को नफ्सियाती वार्ड में रखा गया, लेकिन मोहतरमा जहाँ चाहें जेल में जा सकती हैं। मोहतरमा के पास एसी है, वाईफाई है, और ये तमाम तर जो बुनियादी ज़रूरियात ज़िंदगी की सहूलियात होती हैं वो नताशा के पास मौजूद होती हैं। और ये तो लग्जरीज़, ये जो फेवर नताशा को मिला, ज़ाहिर है उनके पैसे की वजह से उनको दिया गया। अब देखें इस केस का जो करंट स्टेटस है वो क्या है, क्योंकि नताशा की एक मरतबा मुनशियात के मुकदमे में ज़मानत मुस्तरद हो चुकी है। उसके बाद अदालत ने एक बार फिर फ़ैसला महफूज कर लिया था और उस फैसले की जो ख़बर हमारे सामने नहीं आई। अब क्योंकि अभी तक जो हतमी चालान है वो अदालत में पेश नहीं किया गया। एक फॉरेंसिक के लिए वीडियो भी भेजी गई जिसमें नताशा ने हिट किया था आमना आरिफ की गाड़ी को, यानी बाइक को। और अब ज़राए क्या बता रहे हैं इस केस के हवाले से? ज़राए बता रहे हैं कि हतमी चालान में क्या होगा, मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस की दफ़ा 114 को शामिल किए जाने का इम्कान है। अब ये दफ़ा अगर शामिल होती है तो क्या होगा
ملزمہ نتاشا کے جو شوہر ہیں دانش اقبال، اس کو بھی حتمی چالان میں بطور شریک ملزم شامل کر لیا جائے گا۔ یعنی دفعہ 144 کہہ رہا ہوں، دفعہ 114 کا مطلب کیا ہے؟ اس کے اطلاق کا مطلب ہے کہ جس گاڑی سے حادثہ ہوا وہ کس کے نام پر ہے، اور یہ ہے گل احمد انرجی پاور لمیٹڈ، اور اس کے مالک کون ہیں؟ دانش اقبال۔ اور اگر گاڑی کا ڈرائیور نشے کی حالت میں تھا تو گاڑی کا مالک بھی شریک ملزم تصور کیا جائے گا۔ یہ دفعہ 114 ہے موٹر وہیکل آرڈیننس۔ اس جان لیوا حادثے پر اس وقت 2 مقدمات درج ہیں، ٹھیک ہے؟ ایک جس میں NOC دیا گیا کہ بھئی ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، قتل کا مقدمہ، اور اس کے علاوہ ایک مقدمے میں مقتول عمران عارف کے بھائی امتیاز عارف مدعی ہیں، یہ ایک مقدمہ ہے۔ اور جو دوسرا مقدمہ ہے وہ ہے امتناع منشیات ایکٹ کے تحت، جس میں خود سرکار مدعی بنی ہوئی ہے۔ سرکار، گورنمنٹ آف پاکستان۔ سمجھوتا کب ہو سکتا ہے؟ یعنی جو کمپرومائز ہے یہ کب ہو سکتا ہے؟ اس حوالے سے قانون یہ کہتا ہے کہ مصالحت اس مقدمے میں ہو سکتی ہے جس میں مدعی سرکار نہ ہو، یعنی اس میں تو ہو سکتی ہے نا جس میں امتیاز عارف مدعی ہیں، ہو گئی، ٹھیک ہے؟ اور اس کے بعد جو سرکار جس مقدمے میں مدعی ہے اس میں سمجھوتا نہیں ہو سکتا، کیونکہ امن عامہ کا مسئلہ ہے۔ مذکور حادثے سے متعلق درج مقدمے میں جہاں تک سمجھوتے کی بات ہے تو مرکزی کیس میں عدالت میں صرف ضمانت کی حد تک سمجھوتا ہو چکا ہے۔ اگر آگے کیس ڈائے تو یہ بھی ممکن ہے اگلی 2-4 تاریخوں میں آپ کو یہ خبر سننے کو ملے کہ آمنہ عارف کی جو فیملی ہے انہوں نے باقاعدہ نتاشا کے کیس سے دستبردار ہونے کا اعلان کر دیا ہے۔ یہ خبر آپ کو حیران ضرور کرے گی، لیکن یہ اس کے لیے تیار ضرور رہیے گا۔ اس کیس میں بہت بڑی خبر ہے جو کہ آ بھی سکتی ہے، بہت جلد آ سکتی ہے، اگلی 2-4 سماعتوں میں آپ کو یہ خبر سننے کو مل سکتی ہے، کیونکہ جب مدعیان نے معاف کرنے کا اعلان کر دیا ہے تو پھر کیس بھی نہیں چل پائے گا، کیونکہ وہ کیس سے ہاتھ اٹھا سکتے ہیں۔ دوسرا معاملہ اس میں یہ ہو سکتا ہے کہ سرکار خود آئے کہ بھئی ہم دیکھتے ہیں، ہم خود اپنی مدعیت میں اس کیس کو پرسو کرنا چاہتے ہیں تو چل سکتا ہے، وگرنہ نہیں۔ سرکار کی مدعیت میں جو مقدمہ ہے یعنی منشیات والا وہ جاری رہے گا۔ عدالت کی جانب سے نتاشا دانش کی ضمانت کی درخواست خارج ہونے پر عدالت نے قرار دیا تھا، عدالت نے بتایا تھا کہ ورثاء کے سمجھوتے کا تعلق مرکزی مقدمے سے جو ایکسیڈنٹ والا، اور اس کے بعد منشیات ایکٹ کے تحت درج مقدمے میں مدعی خود سرکار ہے، اس لیے مذکورہ سمجھوتے کا اس مقدمے سے کوئی تعلق نہیں، لہٰذا ضمانت کی درخواست خارج کی جاتی ہے۔ یہ جب ضمانت کی درخواست امتناع منشیات ایکٹ میں خارج کی گئی تھی۔ اب اس ضمن میں جو ذرائع ہیں وہ کیا بتا رہے ہیں؟ وہ یہ بتا رہے ہیں کہ سمجھوتا ہو جانے کے بعد بھی اگر منشیات کے استعمال کا جرم ثابت ہو جاتا ہے تو ملزمہ نتاشا دانش کو، جی ہاں، 3 سال تک سزا ہو سکتی ہے، یہ 3 سال کی بات۔ اور اس کے علاوہ جو موٹر وہیکل آرڈیننس کی دفعہ 114 کا اضافہ مرکزی مقدمے میں ہوگا، جس میں نتاشا کے شوہر کو بھی جرم میں معاونت کے تحت شامل کیا جائے، لیکن سمجھوتے کے بعد یہ مقدمہ بھی ختم ہو جائے گا اور صرف امتناع منشیات ایکٹ کے تحت درج مقدمہ ہی زیر سماعت رہے گا، جس کی سزا نتاشا دانش کو 3 سال تک ہو سکتی ہے۔ اور میں آپ کو بار بار یہ کیوں کہہ رہا ہوں کہ اس خبر کے لیے تیار رہیے گا کہ نتاشا دانش کو آمنہ عارف کی فیملی نے معاف کرنے کے بعد مقدمے سے دستبرداری کا اعلان کر دیا ہے۔ ذرائع ایسا رپورٹ کر رہے ہیں، اگلے 2-4 دنوں میں یا اگلی 2-4 سماعتوں میں یہ آپ کو خبر سننے کو مل سکتی ہے، اس کے لیے تیار رہیے گا۔ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔